पाकिस्तान के खिलाफ 28 अक्टूबर से शुरू होने वाली 3 T20 मैचेस की सीरीज से साउथ अफ्रीका के कैप्टन समेत दो अहम तरीन खिलाड़ी बाहर हो गए हैं और उनकी रिप्लेसमेंट का भी ऐलान कर दिया गया है। उसका हम जायजा लेते हैं कि इससे साउथ अफ्रीका के ऊपर कितना फर्क पड़ेगा और क्विंटन डी कॉक जो कि रिटायरमेंट वापस लेने के बाद उनका भी कम बैक हो रहा है, वो कैसी परफॉर्मेंस देंगे। ये चीज़ डिपेंड करेगी कि उनको कितनी प्रैक्टिस मिलती है, कैसा माहौल मिलता है। और उसके अलावा पाकिस्तान की जो प्लेइंग 11 है T20 फॉर्मेट में, बाबर आजम के आने के बाद, उस्मान खान के आने के बाद, नसीम शाह के आने के बाद क्या होगी, न्यू लुक एक तरह से होगी। उसमें क्या किस तरतीब से प्लेयर्स होने चाहिए, उसकी बात भी करेंगे और प्लेइंग 11 आपके साथ शेयर भी करता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं कि पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका के दरमियान जो 28 अक्टूबर से 3 T20 मैचेस की सीरीज़ का आगाज़ होने जा रहा है, उसमें उनके कैप्टन डेविड मिलर बाहर हो गए हैं और उसके साथ साथ उनके फास्ट बॉलर गिराल्ड क्वेडजे भी बाहर हो गए हैं। पाकिस्तान के खिलाफ ना ही वो T20 और ना ही वनडे स्क्वाड का हिस्सा रहेंगे और उनकी बाकायदा रिप्लेसमेंट का भी ऐलान कर दिया गया है। ये दोनों प्लेयर्स अनफिट हो गए हैं। डेविड मिलर पाकिस्तान के सीरीज़ के लिए साउथ अफ्रीका के T20 कैप्टन मुकर्रर हुए थे और पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने अपनी टीम को लीड करना था, लेकिन अब वो अपनी टीम को लीड भी नहीं कर सकेंगे। और डेविड मिलर, उनका रिकॉर्ड किसी टीम के खिलाफ जैसा भी हो, कम अज़ कम पाकिस्तान के खिलाफ वो बहुत मारते हैं। पाकिस्तान की जो पिचेस हैं उनसे काफ़ी आशना है, क्योंकि यहाँ पर पाकिस्तान सुपर लीग के मैचेस खेलते हैं, तो उनका ना होना साउथ अफ्रीका के लिए यकीनन बहुत बड़ा धचका होगा और दूसरी जानिब पाकिस्तान के बॉलर्स के लिए किसी हद तक ये रिलीफ का बायस भी बनेगा। और अब उनकी रिप्लेसमेंट का भी ऐलान कर दिया गया है। उसमें यह है कि मैथ्यू ब्रेड्सके को वापस लाया गया है T20 स्क्वाड में, और अनकैप टोनी डी जोर्जी जो कि मौजूदा वक्त में पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट सीरीज़ खेल रहे थे और टेस्ट सीरीज़ की वाहिद सेंचुरी बनाने वाले बैटर थे, उन्हें पहली बार हो सकता है कि T20 मैच खेलने का मौका मिले। इससे पहले कभी उन्होंने साउथ अफ्रीका के लिए कोई T20 इंटरनेशनल मैच नहीं खेला, उनको भी शामिल कर लिया गया है। और अब डेविड मिलर की गैर मौजूदगी में डोनोवन फ्रेरा जो हैं वो साउथ अफ्रीका की T20 टीम को लीड करेंगे और देखना ये है कि उनकी कप्तानी में साउथ अफ्रीकी टीम कैसा खेल पेश करती है। उसके अलावा वनडे स्क्वाड की बात करें तो फास्ट बॉलर ऑटनेल बार्टमैन की वापसी हुई है, जो कि क्वेडसे को रिप्लेस करेंगे और उनके वनडे स्क्वाड का हिस्सा बनेंगे। और जो वनडे स्क्वाड की क़यादत है वो मैथ्यू ब्रेड्सके करेंगे। अगर स्क्वाड के ऊपर निगाह डालें तो T20 में डोनोवन फ्रेरा कैप्टन है। बाकी प्लेयर्स में कार्वन बोश, डिवाल्ड बरियस, नादर बर्गर, गिराल्ड क्वेडसे, क्विंटन डी कॉक, रिजा हेंड्रिक्स, जॉर्ज लिंडे, कवीना मफाका, लुंगी नगीटी, मैथ्यू ब्रेड्सके, नकाबा बीटर, लुआन ड्री प्रोटोरियस, टोनी डी जोर्जे, अंडेल समेलन और लिजार्ड विलियम्स शामिल हैं। जबकि वनडे स्क्वाड में मैथ्यू ब्रेड्सके कैप्टन हैं। उसके अलावा कार्वन बोश, डिवाल्ड बरियस, नादर बर्गर, ऑन्टेल बार्टमैन, क्विंटन डी कॉक, टोनी डी जोर्जी, डोनोवन फ्रेरा, बोर्जन फॉर्चून, जॉर्ज लिंडे, कवीना मफाका, लुंगी नगीटी, नकाबा पीटर, लुआन डरी प्रोटोरियस और साइन थिम्बा के शाइल, ये उनके वनडे स्क्वाड का हिस्सा होंगे। दूसरी जानिब अगर पाकिस्तान की टीम की बात करें, इसमें अब काफ़ी चीज़ें आ रही हैं। एक तो विकेट कीपर उस्मान खान क्लियर हैं कि वो उनको मौका दिया जाएगा। मोहम्मद हारिस को रिप्लेस करेंगे। मोहम्मद हारिस मुसलसल फेल हो रहे थे और उसकी वजह से उस्मान खान को अब मौका दिया गया है। तो उस्मान खान के लिए ये एक गोल्डन चांस है, गो कि बहुत ज़्यादा लोग इसकी तवक्को नहीं कर रहे थे, और लेकिन इसके बावजूद अगर उस्मान खान को चांस मिला है तो ये उनके लिए एक गोल्डन चांस है। हो सकता है कि ये उनके लिए आखिरी चांस हो, तो ये सीरीज़ उनके लिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल है। इसमें उन्हें परफॉर्म करके दिखाना पड़ेगा, तब जाकर वो उम्मीद कर सकते हैं कि पाकिस्तान की जो T20 टीम है उसको मुस्तकिल तौर पर वो उसका हिस्सा बन सकें। उसके अलावा बाबर आजम की अब क्योंकि वापसी हुई है, और जैसा कि माइक हैसन ने पहले कहा था कि बाबर आजम अगर रिप्लेस करेंगे तो किसी ओपनर को करेंगे, तो शायद इसी वजह से फ़खर जमान को ड्रॉप किया गया है। फ़खर जमान की जो कारकर्दगी है, गो के उसमें तसलसल कभी नहीं रहा T20 फॉर्मेट में। वनडे में वो शानदार परफॉर्मेंस देते हैं, T20 में हमेशा ही उनकी कारकर्दगी पर सवाल या निशान लगा रहा है। और जब ये बात मैं करता था तो बहुत सारे लोगों को ये बात बुरी लगती थी, लेकिन मसला ये है कि बाबर आजम और रिजवान के ऊपर सारी तनकीद होती थी और फ़खर जमान की जानिब ज़्यादा तवज्जो नहीं जाती थी। अब चूँकि आखिरी जो पाकिस्तान ने चंद सीरीज़ खेली हैं, इसमें फ़खर जमान सबसे तजर्बाकार बैटर थे, उनकी कांधों पर बड़ी जिम्मेदारी थी, लेकिन वो जिम्मेदारी उस तरीके से निभाने में नाकाम रहे, जिसकी वजह से अब उनकी जो एक नाकामी है T20 फॉर्मेट में वो ज़्यादा खुल कर आई है।
لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ فخر زمان کو پاکستان کی ٹی 20 ٹیم کا حصہ ہونا چاہیے تھا، خاص طور پر جب آپ ٹی 20 ورلڈ کپ 2026 کھیلنے کے بالکل قریب ہیں اور فخر زمان جیسا کلین ہٹر آپ کی ٹیم میں ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، آپ ان کی پوزیشن چینج کریں، چوتھے نمبر پر اگر وہ زیادہ اچھے رنز کر کے دے رہا ہے تو وہاں پر کھلایا جائے، بجائے اس کے کہ آپ انہیں زبردستی صرف کسی کے باکس میں انہیں دوبارہ اوپنر کے طور پر کھلانے کی کوشش کریں، کیونکہ اگر فخر زمان کو ٹی 20 فارمیٹ میں ایز اے اوپنر زیادہ کامیاب ہونا ہوتا تو 2018 کے اکتوبر سے لے کر 2021 تک وہ ہو چکا ہوتا۔ 2.5 سال وہ مسلسل فیل ہوا، تو اس دوران ان کی 36 رنز کی اکلوتی ایک اچھی اننگز آئی، ورنہ وہ مسلسل فیل ہوتا رہا۔ تو ٹی 20 فارمیٹ میں وہ جدوجہد کرتے ہیں، اب کوئی اس بات کو مانے یا نہ مانے، لیکن لگتا ایسا ہے کہ سلیکشن کمیٹی کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے، لیکن انہیں بہرحال ایز اے اوپنر اگر نہیں کھلانا تو انہیں چوتھے نمبر پر بہرحال کھلایا جا سکتا تھا، جو کہ حسن نواز سے مجھے لگتا ہے کہ ابھی بھی کہیں گنا زیادہ بہتر چوائس ہیں۔ اس کے علاوہ جو باقی ہے کہ نسیم شاہ یا محمد وسیم جونیئر میں سے کون کھیلتا ہے، اور فہیم اشرف جن کی سپورٹ بہت زیادہ ہے، تو ان کے بھی کافی زیادہ فیئر چانس ہیں، ان کی کارکردگی بھی حالیہ عرصے میں کسی حد تک بہتر رہی ہے، خاص طور پر بیٹنگ میں، تو اس وجہ سے یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ فہیم اشرف بھی پاکستان کی ٹیم کا حصہ بنیں گے۔ پہلے ہم آج اعلان کردہ پاکستان کے ٹی 20 اسکواڈ پر نگاہ ڈالتے ہیں، اس کے بعد پاکستان کی پلینگ 11 پر کہ ان میں سے کن پلیئرز کو پاکستان کی ٹیم کا حصہ ہونا چاہیے۔ آج جس اسکواڈ کا اعلان ہوا اس میں سلمان علی آغا بدستور کیپٹن ہے، کارکردگی سب چیزوں سے قطع نظر۔ اس کے بعد عبدالصمد کی واپسی ہوئی ہے، ابرار احمد ہیں، بابر اعظم، فہیم اشرف، حسن نواز، محمد وسیم جونیئر، محمد سلمان مرزا، نسیم شاہ، سعد ظفران، سائم ایوب، شاہین شاہ آفریدی، عثمان خان اور عثمان طارق۔ ریزرو پلیئر میں فخر زمان، حارث رؤف اور سفیان مقیم کو رکھا گیا ہے۔ اب اس تناظر میں جو آپ کے سامنے میں نے اسکواڈ رکھا، اس میں سے جو مجھے لگتا ہے کہ یہ میری ذاتی رائے ہو سکتی ہے، جو بیسٹ پلینگ 11 ہے وہ ان پلیئر پر مشتمل ہوگی، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس کے میں کچھ چینج ہونی چاہیے اس پلینگ 11 میں، تو وہ آپ رائے دے سکتے ہیں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ تو میرے خیال میں سعد ظفران اور بابر اعظم اوپننگ کریں گے، سیم ایوب ون ڈاؤن پوزیشن پر آئیں گے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سیم ایوب سے اوپننگ کرائی جائے، بابر اعظم ون ڈاؤن پوزیشن پر کھیلیں۔ اس کے بعد عثمان خان کو چوتھے نمبر پر بیٹنگ کرنا چاہیے، پھر حسن نواز، گو کہ حسن نواز کی کارکردگی بہت زیادہ خراب رہی ہے، لیکن چونکہ پاکستان کی پچز پر ان کا ٹریک ریکارڈ خاصا بہتر ہے تو اس لیے انہیں آخری چانس سمجھ کر ہی لیکن یہ موقع دینا چاہیے۔ اس کے بعد سلمان علی آغا چھٹے نمبر پر بحالت مجبوری، کیونکہ کیپٹن ہیں، ان کو باہر نہیں بٹھایا جا سکتا، ویسے ان کی ٹیم میں کوئی جگہ نہیں بنتی ہے۔ اس کے بعد محمد نواز 7ویں نمبر پر، پھر 8ویں نمبر پر فہیم اشرف، 9ویں نمبر پر شاہین شاہ آفریدی، 10ویں نمبر پر نسیم شاہ یا محمد وسیم جونیئر میں سے کوئی ایک کھیل سکتا ہے۔ زیادہ چانسز یہی ہیں کہ نسیم شاہ کے ساتھ ٹیم مینجمنٹ جائے گی اور ابرار احمد۔ تو یہ پاکستان کی پلینگ 11 ہے، جس میں 3 پیسر ہیں اور باقی اسپیشلسٹ، ایک اسپنر ہے ابرار احمد، جبکہ سیم ایوب اور محمد نواز اور اس کے ساتھ ساتھ سلمان علی آغا ان کی سپورٹ کے لیے موجود ہوں گے۔ تو میرے خیال میں پاکستان کے موجودہ اسکواڈ میں سے یہی بیسٹ پلینگ 11 بنتی ہے۔ اس کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے وہ آپ کمنٹ سیکشن میں اس کا اظہار کریں۔